बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, चांद रात है, आप सबको ईद मुबारक। लेकिन इस चांद रात पे हम उन लोगों को नहीं भूल सकते जिनके घरों से मासूम बच्चियां गायब कर दी गई हैं, अगवा कर ली गई हैं, उनके घरों में सफ़े मातम है। मैंने लाहौर से इस वक्त जहमत दी है जनाब चाकर आजम साहब, जो सीनियर एडवोकेट हैं और लाहौर के बंगले से गायब होने वाली बच्ची मुस्कान का केस देख रहे हैं। 18 अप्रैल को उस बच्ची के लिए ऑर्डर दिया गया था अदालत की तरफ से कि बच्ची को बाजियाब कराया जाए। आइए जानते हैं चाकर आजम साहब से कि क्या अपडेट है। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, 18 अप्रैल को आपने हमें बताया था कि जो बच्ची बंगले से गायब हुई है मुस्कान, उसकी बाजियाबी के ऑर्डर पास हुए हैं अदालत की तरफ से। तो क्या बच्ची बाजियाब हो गई? सबसे पहली बात यह है कि 18 तारीख से पहले 2 दिन पहले सेटलमेंट हो गई थी बंगले वालों के दरमियान और बच्ची के माँ बाप के दरमियान। उन्होंने मेरे से कांटेक्ट किया था कि आप 18 तारीख को केस विड्रॉ कर लीजिएगा, जिस पर मैंने उन्हें इनकार किया था कि अगर जब तक मुस्कान सामने नहीं आती, मंजर पर नहीं आती, 12 साल बच्ची लापता है, मैं ये केस विड्रॉ नहीं करूँगा। सही। काफ़ी बहस व तकरार के बाद मैंने उन्हें ये कहा था कि आप अपना वकील चेंज कर लें, क्योंकि मुस्कान अभी तक नहीं मिली थी। तो मैंने कहा आप अपना वकील बदल लें, अगर मैं पेश हुआ तो मैं केस विड्रॉ नहीं करूँगा। सही। तो उन्होंने अपना वकील बदल लिया था अच्छा। और उन्होंने अपनी सेटलमेंट डीड जो बनाई थी वो उन्होंने 18 तारीख को तारिक सलीम शेख साहब की कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में पेश की। सही। जब तारिक सलीम शेख साहब के सामने, जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब के सामने उन्होंने सेटलमेंट डीड पेश की, तो उन्होंने कहा ठीक है, आपकी सेटलमेंट हो गई, ये मैं बात समझ रहा हूँ, लेकिन मेरा सवाल ये है कि मुस्कान कहाँ है। तो वो केस वहाँ से आगे फर्दर कंटिन्यू हो गया। जज साहब ने उस केस को विड्रॉ करने की परमिशन नहीं दी। उन्होंने कहा जब तक मुस्कान सामने नहीं आती मैं ये केस ख़त्म नहीं होने दूंगा। तो वो बहुत सही। पैसे वाले लोग थे, बहुत असर और रसूख वाले लोग थे। उन्होंने मुस्कान के माँ बाप के साथ सेटलमेंट कर ली और मुस्कान के वालिदैन उस दिन कोर्ट में अपीयर हुए थे। मैं अपीयर नहीं हुआ था, मेरी जगह पे और वकील पेश हुआ था, क्योंकि मैंने केस को विड्रॉ करने से इनकार किया था। सही। तो लेकिन ये हुआ कि अल्लाह का करम ये हो गया कि जज साहब बहुत ज़्यादा अच्छे थे और उन्होंने हमारे स्टांस को कंटिन्यू रखा। उन्होंने कहा आपकी सेटलमेंट हो गई, वो बात ठीक है, लेकिन मुस्कान कहाँ है। और उन्होंने फर्दर पुलिस को ऑर्डर किया है और नेक्स्ट मंथ की 4 तारीख तक, 4 मई तक टाइम दिया है कि मुस्कान को कोर्ट में प्रोड्यूस किया जाए। अच्छा। इस पे और मजीद 18 कोई तारीख सवाल हो तो पूछें। जी, 18 तारीख को जो उन्होंने कहा था कि बाजियाब कराया जाए, तो पुलिस से उन्होंने पूछा नहीं कि क्यों नहीं बच्ची को तुमने 18 तारीख तक बाजियाब कराया? उन्होंने पुलिस को सख्ती का इजहार किया कि मैं यहाँ पे मुस्कान के इंतज़ार में हूँ और आप एक फैमिली की सेटलमेंट डीड लेके आ गए, जिसमें आप लोगों ने ये लिखा हुआ है कि बंगले के मालिक ने ये कहा है कि बच्ची हमारे पास नहीं है, और आपने उनकी बात मान ली है, लेकिन बच्ची कहाँ है। सवाल तो कोर्ट का ये है कि बच्ची कहाँ है। ऑब्वियसली जज साहब ये देख रहे थे कि वकील बदल गए, हालात बदल गए, सेटलमेंट डीड आ गई, हो सकता है कोई प्रेशर हो। मैं आपको पिछले सारे जितने आपने प्रोग्राम्स रिकॉर्ड किए उनमें मैं वाज़े तौर पे आपको बता चुका हूँ कि वो जो बंगले के मालिक हैं डिफेंस फेज 7 लाहौर में, वो बहुत असर और रसूख वाले हैं और वो बहुत ज़्यादा अमीर हैं, बहुत ज़्यादा पैसे वाले हैं। उनके प्रेशर में मुस्कान की फैमिली आ गई, लेकिन अल्लाह का शुक्र ये हुआ कि ऑनरेबल कोर्ट ने इस बात पे सेटिस्फेक्शन का इजहार नहीं किया। उन्होंने ये कहा कि जब तक मुस्कान नहीं आती ये केस डिस्पोज ऑफ नहीं होगा, और उन्होंने पुलिस को स्ट्रिक्टली कहा कि अब आपको मज़ीद टाइम दिया जा रहा है, लेकिन अगली हेयरिंग तक मुस्कान को लेके आएँ। अगर मुस्कान ज़िंदा 12 साल मुस्कान ज़िंदा नहीं है तो उसकी डेड बॉडी ले आएँ, लेकिन मुस्कान को लेके आएँ, ये मुहिम्मा हल करें कि मुस्कान इस वक्त कहाँ पे है। आपका सही। मज़ीद कोई सवाल है तो पूछ लें। सर, आपने मुझे 18 तारीख से पहले जब मैंने कहा था कि आप 18 को डेट है, तो आपने मुझे कहा कि एक अजीब-सी बात हो गई है कि उन बंगले वालों ने मुस्कान के मामू को या चाचा को गिरफ्तार करवा लिया। वो क्या मामला था?
جی ایسا بھی ہوا تھا کہ مسکان کے ماموں کو پولیس والوں نے اٹھا لیا تھا اور پولیس والے ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے کہ ہم نے اٹھایا ہے، جو اس لیے ہم سمجھ رہے تھے کہ اغوا کر لیا گیا ان کو۔ بہرحال ان کو کوششیں کر کے میں نے بازیاب کروا لیا تھا۔ مسکان کے تو ماموں امجد نامی شخص تھے، وہ مل گئے تھے۔ اچھا، تو ان کو پولیس سے ان بنگلے والوں نے اٹھوا لیا تھا، یہ کنفرم ہو گیا؟ ان کو اٹھایا بنگلے والوں نے تھا، ان کے گھر گھس کے ان کے عورتوں کے ساتھ بہت زیادہ تشدد کیا گیا تھا۔ مسکان کی فیملی کو گاڑیوں کے سامنے نیچے دینے کی دھمکی دے کے کہ ہم آپ کو گاڑی کے نیچے مار دیں گے، آپ کا ایکسیڈنٹ شو ہوگا، کوئی کیس نہیں بنے گا، بہت تھریٹ کیے گئے تھے۔ اور بعد میں وہ جو بندے پرائیویٹ لوگوں نے اٹھائے تھے وہ پولیس سے ریکور ہوئے۔ اوہو، پھر اس کے بعد وہ لوگ مسکان کے گھر پہنچے، انہوں نے مزید ان کو پریشرائز کیا، ان کو تنگ کیا، جس پہ مسکان کی فیملی سیٹلمنٹ پہ راضی ہو گئی اور انہوں نے سیٹلمنٹ کر لی اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ کیس وڈرا کریں۔ میں نے کہا کہ میں کبھی نہیں کروں گا، اور میری مسکان کی فیملی سے بھی بہت زیادہ لڑائی ہوئی کہ میں آپ کا کیس فری آف کاسٹ صرف اس لیے کر رہا تھا کہ مسکان مل جائے، 12 سالہ بچی مل جائے جو کہ اسٹیٹ کی بچی ہے، ہماری ماؤں بہنوں جیسی ہے، ہماری بیٹیوں جیسی ہے، تو میں یہ کیس وڈرا نہیں کروں گا۔ جس پر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ وکیل ہیں، آپ پرسنل کیوں ہو رہے ہیں؟ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ اپنا وکیل بدل لیں، اگر میں اس کیس میں رہوں گا تو میں پرسنل ہی رہوں گا۔ تو انہوں نے اچھا، اپنا کیس بدل لیا، اپنا وکیل بدل لیا، ان کا نیا وکیل عدالت میں پیش ہوا، لیکن جو جسٹس طارق سلیم صاحب تھے انہوں نے سٹینڈ لیا اور انہوں نے کہا کہ بچی کہاں ہے اس وقت؟ آپ لوگوں کی سیٹلمنٹ تو ہو گئی، کیا بچی کی موجودگی میں ہوئی؟ تو عدالت میں پولیس نے کہا بچی ابھی تک نہیں ملی۔ تو طارق سلیم شیخ صاحب نے اگلے مہینے کی 4 تاریخ کا ان کو ٹائم دیا کہ آپ بچی کو لے کے آئیں، سیٹلمنٹ ڈیڈ یا کچھ بھی یا بعد میں لائیے گا، سب سے پہلے یہاں پہ عدالت کے سامنے بچی کو لایا جائے، اگر بچی زندہ نہیں ہے، مر چکی ہے، تو اس کی ڈیڈ باڈی لائی جائے۔ تو سر آپ کو کیا لگتا ہے بچی زندہ ہے یا مر گئی؟ اب تو میں بہت کنفیوز ہوں، میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا کیونکہ میرا دل یہ کہتا ہے کہ وہ بچی زندہ ہو، اور میں اپنے دماغ بالکل، کی کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہوں۔ اللہ بس کرے، اللہ سے دعا ہے کہ پروردگار بچی زندہ ہو۔ الہی آمین۔ ہماری بھی دعا ہے سر یہ کہ بچی جو ہے زندہ سلامت ہو اور ماں باپ کے گھر پہنچے ساتھ خیریت کے۔ تو سر آپ جانا چاہیں تو آپ جا سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے اپنا قیمتی وقت دیا چاند رات کے دن، اور آپ ایک درد دل رکھنے والے انسان ہیں کہ آپ نے کہا وہ بچی میری بیٹیوں جیسی ہے، میری بہنوں جیسی ہے۔ تو ناظرین، میں آپ سے تھوڑی سی تفصیلی بات یہ کروں گی کہ آپ دیکھیں کہ ایک تو بچی کو غائب کر لیا، اوپر سے پھر ماموں کو اٹھا لیا، پہلے باپ کو گرفتار کروا دیا۔ ہماری پنجاب پولیس کا کردار کس قدر مشکوک ہے کہ لگتا ہے کہ پنجاب پولیس کے جو اہلکار ہیں یا عہدیداران ہیں، ان کے گھر میں ماں بہن بیٹی نہیں ہے۔ اور جب کراچی سے بچیاں اغوا کر کے پنجاب لے جائی جاتی ہیں تو سندھ پولیس اگر جا کے ان کو وہاں تلاش کرتی ہے تو پنجاب پولیس ان کے ساتھ تعاون نہیں کرتی، اور سندھ پولیس جو ہے اس بات میں دھکے نا کھا میں آپ کے۔ کی ایک بات، معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا جی جی کہ ہم پریشان صرف اس لیے نہیں ہے کہ اس بچی کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا، جی ہم پریشان اس لیے ہیں کہ اس بچی کے ساتھ کیا حادثہ ہوا، کوئی ہیومن ٹریفکنگ ہوئی، اس بچی کو اٹھا کے کہیں لے جایا گیا، یا اس بچی کے ساتھ ریپ کر کے اس کو مار دیا گیا، یا اس بچی کو اپنی مرضی سے وہ بچی کہیں چلی گئی، یا اس بچی کے باڈی پارٹس کہیں پہ بیچے گئے، کیا ہوا؟ ہم اس بات پہ پریشان ہیں کہ ہوا کیا ہے۔ اگر ہمارے سامنے یہ آ جاتا کہ کسی نے ریپ کر کے اس کو مار دیا تو بھی سٹوری کلوز ہوتی تھی۔ ہم اس وقت پریشان اس لیے ہیں کہ ہوا کیا ہے، اینڈ کیا ہوا ہے، کہ وہ بچی اغوا ہوئی ہے، کڈنیپ ہوئی ہے، فور ریپ ہوئی ہے، یا اس کے جسم کے حصے بیچے گئے ہیں، یا اس کو پاکستان سے باہر کہیں بیچا گیا ہے کیونکہ اس کی عمر 12 سال تھی۔ ہم اس لیے بالکل پریشان ہیں کہ اس کا اینڈ کیا ہوا، اور اس کے علاوہ اس جیسی اور کتنی بچیوں کے ساتھ ایسا ہوا، کیونکہ جو رپورٹڈ کیسز ہوتے ہیں پاکستان میں وہ 5 to 10% ہوتے ہیں، 90% جی لوگ تو کیس رپورٹ نہیں کر پاتے، کسی پریشر میں آ جاتے ہیں، کسی لالچ میں آ جاتے ہیں، یا حالات کی زد میں مارے جاتے ہیں۔ تو مسکان کیس ہمارے لیے اس لیے اہم بنا ہوا ہے، اور ہماری نیند صرف اس وجہ سے اڑی ہوئی ہے کہ اس کا اینڈ کیا ہوا، مسکان گئی کہاں۔ اگر ہمیں پتہ لگ جائے مسکان کے ساتھ کیا ہوا ہے تو شاید ہمیں حوصلہ آ جائے، لیکن یہ بالکل انہونی ہمارے لیے بہت تکلیف دہ ہے۔ اب آپ اپنے پروگرام کی کلوزنگ کر لیں۔
बिल्कुल सर, आपने तो मेरी इस वक़्त रूह जो है वो काँप गई और मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं सोच के कि 11 साला या 12 साला बच्ची जो है वो इतने सर महीनों हो गए इस बात को, कितने दिन हो गए? 17 फरवरी से गायब है बच्ची, 2 महीने ओहो! हो रहे हैं तकरीबन। वो लापता है और उसका कोई सुराग नहीं है, और पुलिस चाहती है कि ये केस डिस्पोज ऑफ हो। उसके माँ बाप को जैसे कैसे मना लिया गया। हम वकीलों ने जिन्होंने स्टैंड लिया था, हम में से मेरे जो कुछ साथी हैं, जैसे आबिद फ़ारूक मलिक साहब हैं, फ़ारूक सियाल साहब हैं, कैसर चदर साहब हैं, जुनेद अख्तर साहब हैं, उन्होंने ये कहा कि अगर ये लोग केस विड्रॉ करते हैं तो हम अपनी पर्सनल कैपेसिटी में दोबारा केस फाइल करेंगे कि मुस्कान की ज़बरदस्त। तलाश की जाए, मुस्कान का पता लगाया जाए, मुस्कान का एंड देखा जाए, मुस्कान के साथ क्या हुआ है। और जितनी मैं मेरी तो अल्लाह मुझे बेटी दे, मेरी अल्लाह से दुआ है, अब तक मेरी कोई बेटी नहीं है, लेकिन जितने मेरे बेटियों वाले दोस्त हैं वो मुझसे ज़्यादा परेशान है। बिल्कुल, और हमने इस स्टेट में रहते हुए स्टैंड लेना है अपनी स्टेट की बच्चियों के साथ। हमें इस चीज़ से ज़बरदस्त। गर्ज नहीं है कि कौन अमीर की बच्ची है कौन गरीब की बच्ची है। पहले तो हमें इस बात की टेंशन थी कि एक 12 साल की बच्ची को किसी घर में मुलाजमत पे मजबूर क्यों किया गया। उसके वालिदैन सबसे पहले कसूरवार हैं। सिर्फ आठ बिल्कुल। हज़ार के बस जो उससे नौकरी करवा रहे थे, जॉब करवा रहे थे। जी, जी, फिर जिन बंदों के जी। हमने हैंड ओवर किया, जिनके पास लास्ट पोजेशन था, लास्ट कस्टडी थी, वो जवाब दे हैं। वो तो बताएं कि उनके पास से बच्ची कहाँ गई, वो आज तक नहीं बता सके। और बिल्कुल, वो डीएचए में रहते हैं। डीएचए आपको पता है कि जहाँ डीएचए का नाम आ जाए वहाँ पे हर आवाज़ बंद हो जाती है। वहाँ किस कदर सिक्योरिटी होती है, किस कदर सिक्योरिटी कैमराज होते हैं। और डीएचए के जितने भी रेजिडेंट होते हैं, हर घर में ना हो तो दूसरे घर में कैमरा लाजमी होता है, और हर चौक में कैमरा लाजमी होता है। मुस्कान का घर से निकलना, जिस घर में वो नौकरी करती थी, जॉब करती थी, उसका उस घर से निकलना अभी तक साबित नहीं हो सका। तो पुलिस किस इंतजार में है? उन घर वालों से क्यों नहीं पूछती कि भई आपके घर में जो बच्ची थी वो आपके घर से कहाँ गई? और उसके पास कोई मोबाइल फोन नहीं था, उसका किसी के साथ कोई राब्ता नहीं था। तो ये बिल्कुल बहुत सर। सारे सवाल हैं जो कि अलार्मिंग सिचुएशन में हमें ले जा रहे हैं, हमारी सोसाइटी की अगली बच्चियों के लिए, हमारी जी, बहनों के लिए, हमारी बेटियों के लिए। जी। और जो मर्द लोग और जो लोग अपनी औरतों का तहफ़्फ़ुज़ ना कर सकें, जो स्टेट अपनी औरतों और बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ ना कर सके, तो वो स्टेट क्या मुंह दिखाएगी रब्बे कायनात को? वो लोग क्या मुंह दिखाएंगे आखिरत में किसी को? और फिर इंतज़ार करना चाहिए ना हमें ऐसी सिचुएशन में कि हमारी अगली बहन बेटी कब उठाई जाएगी और हम कब चुप करेंगे अगली दफ़ा। सही, बिल्कुल सही। सर आप जैसे नेक लोग हैं तो शायद अल्लाह ताला अभी मायूस नहीं हुआ है और दुनिया चल रही है। ये तो इतनी आपने अलार्मिंग सिचुएशन बताई है और इतने खतरनाक आपने मुझे बताया कि बच्ची के ऑर्गन भी फ़्रॉक किए जा चुके होंगे। खुदा ना करे ख़ाकम बदहन। तो पाकिस्तान में न जाने क्या-क्या हो रहा है और हमें वाक़ई अब मिलके सख्त स्टैंड लेना होगा। सर आपने बिल्कुल सही बात की कि लोग अपनी गुर्बत से तंग आके छोटी-छोटी बच्चियों को बंगलों पे भेजते क्यों हैं? ऐसे लोग गैरों के हवाले कर देते हैं, भेड़ियों के हवाले। सर कराची की 2 बच्चियाँ ऐसी हैं जो बंगले से अभी तक गायब हो चुकी हैं, जिनका केस रिपोर्ट है, वरना गायब तो बहुत सारी लास्ट बच्चियाँ टाइम बगौर मैडम मैं आपको मादरत के साथ कहूँगा, लास्ट टाइम आपने मुझे एक डैरकी की फैमिली के बारे में बताया था और एक हैदराबाद की फैमिली के बारे में बताया था, जी, और जी, मैंने जी। आपको ये कहा था कि मैं उनके लिए जितनी मदद कर सकता हूँ, जितने लिंक्स यूज़ कर सकता हूँ, मैं उनके लिए हाजिर हूँ। उन लोगों ने बिल्कुल। अभी तक मेरे से कांटेक्ट नहीं किया, ना ही आपने मुझे बताया, ना ही आपने मुझे अब तक कोई अपडेट दी। तो देखिए ना कि जब अ, हम सोसाइटी के लिए लड़ सर आपको मैं जो है रहे हैं तो एक जो हैदराबाद का केस है, बुजुर्ग खातून है मुमताज शम्स और कैंसर सर्वाइवल है बेचारी। उनकी बेटी को यानी नवासी को घर से गन पॉइंट पे उठा के ले गए थे। बड़ा सियासी असर और रसूख रखते हैं वो लोग और बच्ची को मारते हैं, तशद्दुद करते हैं। बच्ची चाहती है कि अपने घर आए तो उसको आने ही नहीं देते। उसके लिए मैंने शैला रज़ा से भी बात की है और इंशाल्लाह वो केस मैं आपको दूंगी, उसको जरा सा आप देखिएगा। वाकई ये तो आपको सवाब मैं जारिया दोबारा है। एक दफ़ा ऐड कर दूं कि भाई हमने सोसाइटी के स्ट्रक्चर पे जाना है। मैंने आपको लास्ट टाइम भी कॉल पे बताया था, आपकी जो मुझे कॉल आती है कि काफ़ी सारी बच्चियां सहूलियात आराम व आसाइश देख के उनके साथ जो टॉर्चर होता है, जो हरेसमेंट होती है, जो जिना होता है, वो उसमें रच बस जाती हैं। उनको लगता ही नहीं कि जी, ये जी। गलत है, क्योंकि वो उनकी जी, कच्ची उम्र में उनके साथ हो रहा होता है।
اور وہ اس جی میں گھل مل جاتی ہیں. وہ ایک غریب گھر سے بھوک سے نکل کے جاتی ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت سارے کیسز رپورٹ اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ وہ جی بچیاں اس گندے ماحول کو اچھا سمجھ کے, پرسکون سمجھ کے, کمفرٹیبل سمجھ کے اس میں رچ بس جاتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, ان کی سٹیٹمنٹ نہیں آ رہی ہوتی, اور دوسری طرف سے کیس کچھ اور ہوتا ہے, ان کی سٹیٹمنٹ کچھ اور آ رہی ہوتی ہے. صحیح ہمیں جو آواز اٹھانی ہے, ہمیں یہ اٹھانی ہے کہ کیا جو کسی گھر میں ملازمین کام کر رہے ہیں, کیا وہ اس کے نیئرسٹ پولیس اسٹیشن میں رجسٹرڈ ہیں کہ نہیں ہے, کیا قانون صحیح کے مطابق, ان کی عمر کے مطابق ان کو وہ مزدوری, وہ نوکری کرنے کی اجازت بھی ہے یا نہیں ہے, کیا وہ چھوڑ کے صحیح جاتے ہیں تو کسی کو اپڈیٹ دی جاتی ہے, اور ان بچیوں کا فیوچر کیا بنتا ہے. اور سب سے بڑی بات جس چیز کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے وہ یہ کرنا چاہیے کہ کم عمر بچیاں جو کسی گھر میں جاب کرتی ہیں, ملازمت کرتی ہیں, تو اس گھر کے مالک پہ یہ پابندی عائد کی جائے کہ ان کو سکول بھیجیں, ان کو ان کے ساتھ ساتھ ان کی تعلیم ملے, اور تعلیم سے باقی ٹائم میں وہ ان کی خدمت کریں تو ٹھیک ہے, ادروائز وہ ایک بہت بڑا جرم ہے, اور قوانین پاکستان کے مطابق بھی وہ جرم ہے. تو کیا اس جرم کے مطابق کوئی ایکشن لیا جاتا ہے یا نہیں لیا جاتا؟ جی بالکل اب ہمارے پاس ایک کیس آیا ہے, اس ایک کیس کے کو ہم نے ایک کیس نہیں سمجھنا, ہم نے اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہنڈریڈز اینڈ تھاؤزینڈز آف سائلنٹ کیسز میں مدد کرنی ہے بچیوں کی. بالکل بچیوں کو عزت سے جینا سکھانا ہے, ان کو سر اٹھا کے جینا سکھانا ہے, اور وہ ممکن ہے صرف تعلیم اور شعور سے. صحیح تو ان کو بالکل صحیح تعلیم مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی؟ بیسک نیڈ ان کی تعلیم ہے. ٹھیک ہے, تو بالکل اس چیز کو تھوڑا پروموٹ کریں. میں آپ کا ساتھ دینے کو پہلے بھی تیار تھا, میں آگے مزید بھی آپ کے ساتھ چلوں گا. میں سر آپ کے ساتھ بالکل کیپ اینڈ ٹچ ہوں, اور میں میڈیا کے ذریعے آواز بلند کروں گی. آپ قانون کے تحت جو آپ عدالتوں میں ہیں بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. تو ناظرین, آپ نے سینئر ایڈوکیٹ اعظم چاکر صاحب سے کی سارا اپڈیٹ سنی, اور آپ کے بھی مجھے یقین ہے کہ رونگٹے کھڑے ہو گئے ہوں گے کہ کس طرح کے کیسز ہو رہے ہیں, اور کس طرح سے کمسن بچیوں کو اغوا کر کے آگے فروخت کر دیا جاتا ہے, اور ان سے جسم فروشی کا کام لیا جاتا ہے, اور وہ بچیاں اتنی مجبور ہو جاتی ہیں کہ ان کو لگتا ہی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا, اور پھر ان کو اتنا ڈرا دیا دھمکا دیا جاتا ہے کہ وہ واپسی کا ان کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں ہوتا. تو ہمیں مل کے جو ہے اپنے معاشرے میں اس کے خلاف آواز بلند کرنی ہوگی, بلکہ عملی اقدام کرنا ہوگا, ہر حد تک جانا ہوگا ہمیں ان تمام چیزوں کو روکنے کے لیے. میں بہت بہت شکر گزار ہوں ایڈوکیٹ اعظم چاکر صاحب کی کہ انہوں نے چاند رات والے دن جس وقت لوگ اپنی فیملی کے ساتھ شاپنگ میں اور دیگر چیزوں میں مصروف ہوتے ہیں, سر نے مجھے ٹائم دیا. یہ وہی بات ہے کہ یہ سچے پاکستانی ہیں اور قوم کی بیٹیوں کا درد دل میں رکھتے ہیں. بہت شکریہ سر آپ کا. اور ناظرین, اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اپنا اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا, خوشیاں بانٹیے, خوشیاں سمیٹیے, ظالم سے نفرت کیجیے, مظلوم کا ساتھ دیجیے. میرے نئے آنے والے بہن بھائی جنہوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے, آپ سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد.